अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका दोस्त, मैं हूं आपका साथ सुमात खुशामदीद आपको मेरे यूट्यूब चैनल में। तो कैसे हो आप लोग गाइस? होप आप सब ठीक होगे। तो गाइस आप थंबनेल और टाइटल देख के तो समझ ही गए वीडियो किस टॉपिक पे होने वाली है। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इसमें सलमान अजीज साहब ने बताया कि किस तरह एक आदमी थक हार के एक हकीम साहब के पास जाता है और फिर हकीम साहब मुझे ये बताते हैं कि आप ये दवाई लीजिए, इस दवाई से जो आपके झगड़े खत्म हो जाएंगे। लिटरली दवाई से सोच के थोड़ा अजीब लगता है ना। वीडियो एंड तक देखना, मजा बहुत आने वाला है। बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है ये, स्किप मत करना, एंड तक जरूर देखना। अगर आपको भी लग रहा है आपके घर पे भी ऐसे झगड़े हो रहे हैं, मियाँ बीबी के बीच में अनबन हो रही है, आए दिन झगड़े झगड़े झगड़े, तो ये पूरी वीडियो जरूर देखना गाइस। आपको पता चल जाएगा कि झगड़े की असली जड़ क्या है। चलो गाइस शुरू करते हैं। दवाजी जिंदगी एक चैलेंज है मर्दों के लिए। मैं कहता हूं कभी कभार शादी करने के बाद जो है मर्द रिक्शा बन जाता है। 3 टायर वाला रिक्शा होता है। रिक्शे में 3 ही टायर होते हैं, एक तरफ माँ होती है, एक तरफ बीवी होती है। रिक्शे वाले को मालूम होना चाहिए जोर से अगर घुमाएगा तो पलटी होती है, उसको घुमाना नहीं चाहिए बहुत तेजी से। तेजी से अगर रिक्शा घुमाया तो या तो इधर पलटी होगा या उधर पलटी होगा। तो इतनी बात याद रखो, रिक्शा चलाने वालों से पूछ लो कैसे घुमाना चाहिए, कैसे चलना चाहिए। तो आप बैलेंस बरकरार रखो अपनी माँ और बहनों में और अपनी बीवी में, दोनों में। औरतें हैं, औरतों का मिजाज है, उनकी फितरत में है, एक दूसरे के साथ उनके मामलात होते ही रहते हैं। आपको मैं क्या बताऊं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की 10 बीवियां हैं। मेरे आका ने उनके दरमियान कैसे अदल कायम रखा, कैसे अदल कायम रखा। तो बहरहाल एक हकीम साहब के बारे में मैंने पढ़ा था, वो आपको भी मैं बता दूं। अक्सर घरों में जो झगड़ों की इब्तिदा होती है ये जुबान की, औरतों की जुबान कैंची की तरह चलती रहती है। वो कुछ औरतें ये अहद करके बैठी हैं कि जवाब तो देना ही है, जवाब तो देना ही है, चुप क्यों रहे। शौहर बोलता है तो कुछ तो जवाब देना है। शाम में आता है थका हारा, कुछ भी 19-20 हुआ तो झगड़े शुरू हुए। दिन भर जो ट्रेनिंग मिली है अम्मा के तरफ से, फोन में पूरा सब ट्रेनिंग ले चुकी है, शाम में जो है क्या क्या बोलना है वो सब पता है। इसीलिए मैं अपनी बच्चियों से कहता हूं अगर निकाह के बाद ससुराल में जा चुकी तो उसी को अपना घर समझ लो। तुम्हारे शौहर के माँ बाप तुम्हारे माँ बाप हैं, तुम्हारे शौहर की बहनें और भाई तुम्हारे भाई बहनें हैं। उसके बाद एक मिठास को महसूस करो। एक हकीम साहब के बारे में, शौहर बीवी बहुत लड़ रहे थे, जहन्नम बन गई जिंदगी। उसने आकर के कहा कि जितना पैसा लगता है ले लीजिए, मेरा इलाज कर दीजिए इस औरत का। काम महंगा है इलाज, 40 दिन का कोर्स है, मैं दवाई बनाता हूं और फिर दोनों को भी देता हूं। अगर दूसरी नहीं ले तो कम से कम तू ले ले, 40,000 का खर्चा भी है। कहा चलेगा, उसकी जुबान से तो बेहतर है 40,000 खर्चा कर लो। रोज जो चपड़ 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 जो चलती है, पूरा दिमाग इधर का उधर हो जाता है। उन्होंने कहा ठीक है, मैं दवा बनाता हूं और उसके बाद उसका तरीका इस्तेमाल का भी बताता हूं। दूसरे दिन वो पैसे भी भर दिया एडवांस। उन्होंने दवा भी बनाकर रखी, गोलियां थी जड़ी बूटियों की। कहा कि 2 गोलियां रोजाना रात को लेना है, शौहर बीवी के ताल्लुकात सही करने के लिए, झगड़े सही करने के लिए। वो नहीं कह रहा हूं कि मैं माजून लेना है, ये अलग है। झगड़ा ना होने के लिए भी दवा दे रहे थे हकीम साहब। तो उसका तरीका ये था कि मुंह में गोली रखकर 1 घंटा तक खाम चूसना है और खामोश रहना है, जैसे घर में जमे। तो इनको तरीका दे दिया, 2 गोलियां ये जैसी रात को घर जाते हैं मुंह में रखे बैठे रहते हैं। खातून आग बगोला रहती, इतना लेट, सबकी फिक्र है हमारी नहीं है। दोस्तों के साथ फला के साथ इतना टाइम किए, कहां गए, कुछ भी जवाब नहीं, गोली मुंह में है। जवाब देता तो जवाब का जवाब आता, फिर जवाब का जवाब इधर से होता। अब मजबूर था बेचारा, गोली थी, उसको जितना चिल्लाना था चिल्लाई। कहा कि ठीक है मैं भी देख रहा हूं मुझे इस तरह से निगलेक्ट कर रहा हूं, मैं कोई इंसान नहीं हूं, मेरे से बात भी नहीं कर रहा हूं। 2 घंटे के बाद तो वो तो वैसे ही शांत हो चुकी थी, गोली भी पिघल चुकी थी। लेकिन जब शांत हो गए तो रात अच्छे से गुजर गई। दूसरे दिन फिर रात को आए, फिर मुंह में गोली थी, आज फिर वो चिल्लाने लगी। लेकिन औरत को शक होने लगा कि अचानक ये सुधर कैसे गया। दोनों रात को झगड़ा करते ही थे, लेकिन कल से देख रही हूं जवाब भी नहीं दे रहा, कुछ भी बोल रही जवाब नहीं दे रहा, तो खामोश रही। थोड़ा ही आज चिल्लाई, उसके बाद उसको डर लगने लगा कि कहीं तबीयत खराब हो गई। तीसरे दिन फिर गोली रख करके आए,
عورت نے آج چلایا تو اسے سیریس لگنے لگا کہ آج بھی جواب نہیں دے رہا، اس کا مطلب طبیعت خراب ہے. قریب آئی اور کہا ارے میرے سرتاج بتاؤ تو صحیح کیا تکلیف ہے آپ کو؟ 2 دن سے بالکل منہ چپ کر کے بیٹھے ہو گھر میں، رونق ختم ہو گئی ہے، کچھ تو بولو. کہا نا گولی ہے منہ میں. کافی دیر تک 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ، تو تیسرے دن جو ہے جب بات ہی نہیں کیا، خاموش، تو عورت کی طبیعت بے قرار ہو گئی سیدھے. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں یہ جھگڑے ہوتے ہیں لیکن محبت اندر رہتی ہے. مصلی بچھا کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنے لگے کہ مولا میرے شوہر کو صحیح کر دے، اگر اس کی طبیعت خراب ہے تو شفا دے دے. وہ دعا کرتی رہی. میاں کو ہوا کچھ نہیں تھا، گولی تھی، اور سو گئے. چوتھے دن وہ پیر پکڑ کر بیٹھی. بتاؤ تو صحیح پیر دباؤں کہ سر دباؤں، کیا خدمت کروں، کیا کھانا پسند کرو گے، میٹھا لوگے فلاں، کیا بناؤں تمہارے لیے. شوہر کو لگا حکیم صاحب کی دوائی تو بہت کام کی ہے، بہت کام کی ہے. 3 دن کے اندر مزاج بدل دیا. گولی میں کھا رہا ہوں، اثر بھی بیگم کو رہا. پھر اس کے بعد حکیم صاحب کے پاس پیسے پورے لے کر کے گئے. کہا کہ 3 دن میں ہی گولیاں بہت اثر دکھائی ہیں، 40 دن کے کورس میں پتہ نہیں اور کیا ہونا ہے، آپ پورے پیسے لے لیں، آپ کا بڑا احسان ہے. گھر شانت ہو گیا. میری بیوی میری محبت میں پاگل ہے، جو میری مرضی ہے وہ کرنے کو تیار ہے. حکیم صاحب سے پوچھا کہ اتنا لاجواب علاج آپ کے پاس آیا کیسے؟ کون سی جڑی بوٹیاں ہیں، کون سے پہاڑ سے لے آئے ہو؟ حکیم صاحب نے کہا بیوقوف کچھ نہیں، میدے کے آٹے کی گولیاں ہیں، کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر، میدے کے آٹے کی گولیاں بنا کر. بات صرف مجھے اتنی علاج کرنا تھا کہ دونوں میں سے کسی ایک کا منہ چھپ ہو جائے، علاج ویسے ہی ہو جائے گا. ان حکیموں نے حکمت کے ذریعے سے جو علاج کیا، یہ لطیفہ نہیں ہے، یہ اکثر زندگیوں کی حقیقت ہے. جیسے کہ سنا آپ نے دوستوں، بڑا ایک خوبصورت بیان مولانا علی صاحب نے بہت ایک بڑی خوبصورت انداز میں اسے سمجھایا ہے کہ جب 2 لوگ جھگڑتے آپس میں تو کیوں جھگڑے ہوتے ہیں. نارملی جھگڑوں کا ایک ہی ریزن ہے، ایک یہاں سے بولتا ہے، ایک یہاں سے بولتا ہے، ایک یہاں سے بولتا ہے، ایک وہاں سے بولتا ہے، بولنا یہاں سے بھی بولنا، یہاں سے بھی بولنا. تو اوبیسلی جھگڑے بڑھنے ہی بڑھنے ہیں. جب جھگڑا ختم کرنے ہیں، کتنی چھوٹی سی بات ہے یار کہ اگر وائف بول رہی ہے، وائف ناراض ہے تو شوہر شانت ہو جائے. شوہر ناراض ہے یا ناراض ہے یا غصہ ہے تو وائف شانت ہو جائے. بٹ اکثر اگر ہمارے یہاں پہ دیکھا گیا ہے کہ دونوں طرف سے اتنا بولا جاتا ہے، وائف بھی یہاں سے بولے جاتے رہتی ہے، یہاں سے شوہر کا بھی بولنا ہوتا ہے، تو دونوں طرف سے اور جھگڑے بڑھتے ہیں، جس وجہ سے دل میں کٹاس ہو جاتی ہے اور بہت ساری پرابلمس. نہ وائف سکون سے رہ پاتی ہے، نہ شوہر سکون سے رہ پاتا ہے. اسی بیان سننے کا ایک چھوٹا سا مقصد یہی تھا کہ اگر دونوں جھگڑوں میں سے کوئی ایک بھی اگر چپ ہو جائے نا گائز، تو بہت زیادہ جھگڑے وہ کم ہو سکتے ہیں. تو بس یہ ویڈیو کا مقصد یہی تھا، آپ کو یہی بتانا تھا کہ جس طرح حکیم صاحب نے ایک گولی کے ذریعے جو کہ بیماری نہیں تھی، پھر بھی ایک بیماری کے طور پہ اس آدمی کو ایک ایسی چیز سمجھا جس سے وہ یہی سمجھ پائے کہ ہاں اگر میں چپ رہوں گا تو شاید ہو سکتا ہے میری بیوی کے ساتھ جھگڑا نہ ہو، اگر میری بیوی چپ رہے گی تو ہو سکتا ہے ہمارے بیچ میں اتنا جھگڑا نہ ہو جتنا ہو. بس گائز، آپ کو یہ ویڈیو آج کی پسند آئے گی تو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور نیچے کمنٹ کر ضرور بتانا. ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں ایسی اچھے کنٹینٹ کے ساتھ. ٹل دین ٹیک کیئر، بائے، اللہ حافظ، فی امان اللہ. بائے گائز.